बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बदतरीन शख्स किसको कहा। इस हदीस से पहले ये जान लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 चीज़ों से पहले गनीमत जानो, यानी इन नेमतों से फ़ायदा उठा लो। वो 5 नेमतें ये हैं: बुढ़ापे से पहले अपनी जवानी से फ़ायदा उठा लो, और बीमारी से पहले सेहत से फ़ायदा उठा लो, और फ़कीरी से पहले अपनी मालदारी से फ़ायदा उठा लो, और मशगूलियत से पहले अपनी फ़रागत से फ़ायदा उठा लो, और आखिर में फ़रमाया मौत से पहले अपनी ज़िंदगी से फ़ायदा उठा लो। दोस्तों, ज़िंदगी एक ऐसी नेमत है कि जब तक ये नेमत है इंसान बकिया नेमतों से भी फ़ायदा उठा सकता है, और अगर ये नेमत नहीं रही तो फिर किसी नेमत से फ़ायदा नहीं उठा सकता। हमें और आपको अल्लाह ताला जो ज़िंदगी वाली नेमत दी है, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। ज़िंदगी का एक सांस बहुत कीमती सरमाया और बहुत ही अजीम दौलत है, और ये ज़िंदगी गुज़रती जाती है। इसको रोके रखना इंसान के इख्तियार में नहीं है। जिसने इस ज़िंदगी को अच्छे कामों में इस्तेमाल कर लिया, कार खैर में लगा दिया, अल्लाह की फरमाबरदारी वाले कामों में ज़िंदगी के कीमती लम्हात इस्तेमाल कर लिए, दीन के कामों में इस्तेमाल कर लिए, वह इंसान कामयाब है। या चलिए, कम अज़ कम दुनिया के कामों में इस्तेमाल कर लिया, बेकार वक्त नहीं गुजारा, कुछ ना कुछ काम कर लिया, उसको भी ये हसरत ना होगी कि बेकार वक्त ज़ाया कर दिया। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी के इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी ये है कि ला यानी और बेकार चीज़ों को छोड़ दे, यानी ऐसे काम जिसमें ना दीन का फ़ायदा हो और ना दुनिया का फ़ायदा हो, इससे अपने आप को बचाए। एक बहुत तवील हदीस है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबला में ऐसी है जैसा कि कोई समुंदर में अपनी एक उंगली डाले और फिर निकाल ले तो उंगली पर कितनी तरी होगी, कितना पानी होगा। बस जितनी तरी होती है उतनी दुनिया की ज़िंदगी है, और बाकी सारे समुंदर की मिसाल आखिरत की ज़िंदगी है। और ये भी महज समझाने के लिए है, वरना आखिरत की ज़िंदगी के मुकाबला में दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल इतनी भी नहीं है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन पूछेगा, तुम दुनिया में कितने दिन रहे? वो कहेंगे, एक दिन या एक दिन का भी कुछ हिस्सा रहे। तो आखिरत के मुकाबला में दुनिया की ज़िंदगी कुछ भी नहीं। एक बुज़ुर्ग किसी कब्रिस्तान से गुज़र रहे थे। उन पर एक कब्र का हाल मुनकशिफ हुआ। ये अल्लाह वालों का हाल है। अल्लाह ताला कभी कभी अपने नेक बंदों पर गैब की चीज़ में खोल देते हैं। उनमें हम जैसों के लिए बड़ा सबक होता है और हमारे लिए बेदार होने का एक अलार्म होता है। उन्होंने देखा कि साहिब कब्र अपनी कब्र में कुरान मजीद की तिलावत में मशगूल हैं। अब दोनों का कनेक्शन शुरू हुआ। दुनिया वाले बुज़ुर्ग ने उनसे फरमाया, हमने तो सुना है कि मरने के बाद कोई अमल नहीं, कब्र या तो जन्नत का बगीचा है या जहन्नम का गड़ा। अमाल साले है तो इंशाअल्लाह जन्नत का बाग, कुफर और बदअमालियाँ हैं तो जहन्नम का गड़ा। और आप अब भी कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हैं। साहिब कब्र ने जवाब दिया, जब कोई शख्स दुनिया से आलम बुरज़ख में कदम रखता है तो पहले उससे 3 सवाल होते हैं। जब वो इन 3 सवालों का सही सही जवाब दे देता है, उसके बाद उससे कहा जाता है कि तुम्हें कब्र में अपना वक्त क़यामत तक इंतज़ार में गुजारना है। जब दुनिया वाले सब आ जाएंगे तो आखिरत कायम होगी, हशर व नशर होगा, हिसाब व किताब होगा। लिहाजा ये कब्र तुम्हारे लिए वेटिंग रूम है। इंतज़ार करना है
تمہیں دنیا والوں کا انتظار کرنا ہے۔ اگر تمہارا کوئی محبوب مشغلہ ہو تو بتاؤ، تمہیں یہاں اس کی اجازت دے دی جائے گی۔ میں چونکہ دنیا میں قرآن مجید سے بڑی محبت رکھتا تھا، رات دن جب بھی موقع ملتا قرآن مجید کی تلاوت کرتا تھا، قرآن مجید کا عاشق زار تھا۔ میں نے عرض کیا، اگر مجھے قرآن مجید کی تلاوت کی اجازت مل جائے تو یہ میرے لیے بہت کچھ ہے۔ چنانچہ مجھے اجازت مل گئی، اس لیے ہر وقت قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول رہتا ہوں۔ اس کے بعد صاحب قبر نے ان بزرگ سے کہا، میں یہاں الحمدللہ 70,000 قرآن ختم کر چکا ہوں، میں یہ تمام کے تمام آپ کو دیتا ہوں، آپ اس کے بدلے میں مجھے صرف ایک مرتبہ آپ کے سبحان اللہ کہنے کا ثواب دے دیجئے۔ دنیا والے بزرگ کہتے ہیں، میں بے حد متحیر ہوا اور میں نے قبر والے بزرگ سے کہا، یہ تو بڑا سستا سودا ہے، آپ اس پر کس طرح تیار ہو گئے؟ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ قبر والے بزرگ نے فرمایا، بات اصل میں یہ ہے کہ تم جہاں سے مجھ سے بات کر رہے ہو وہاں سبحان اللہ کا بڑا ثواب ہے، وہ دارالعمل ہے، اور یہاں 70,000 قرآن شریف ختم کرنے کا ثواب ایک مرتبہ سبحان اللہ کے برابر بھی نہیں۔ اللہ اکبر! اندازہ لگائیے ہماری یہ زندگی کس قدر قیمتی ہے۔ اب جو حدیث آپ کو سنانی تھی وہ سنیے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، لوگوں میں سب سے بہتر شخص کون ہے؟ بڑا اچھا اور کام کا سوال ہے، اللہ تعالیٰ صحابہ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ انہوں نے امت کے لیے بہت اہم چیزیں سوال کر کے جمع فرما دی ہیں۔ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جس کی عمر لمبی ہو اور اس کے اعمال اچھے ہوں، یہ سب سے بہتر شخص ہے۔ اس کے بعد اس شخص نے پوچھا، سب سے بدترین شخص کون ہے؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کی عمر لمبی ہو اور اس کے اعمال برے ہوں۔ حدیث شریف میں ایک واقعہ آتا ہے، حضرت عبید بن خالد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو شخصوں کے درمیان مواخات فرمائی، یعنی دونوں میں بھائی چارگی کا تعلق قائم فرمایا۔ شروع میں جب صحابہ مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو چونکہ سب کچھ مکہ مکرمہ میں چھوڑ کر ہجرت کر کے آئے تھے، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کے کسی باشندے کے ساتھ انصار مدینہ میں سے کسی کے ساتھ اسے جوڑ دیتے تھے اور ان کے درمیان موافقہ یعنی بھائی چارہ قائم فرماتے تھے۔ وہ دونوں اس کے بعد بھائیوں کی طرح رہتے تھے۔ ان دونوں میں سے ایک ساتھی اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، شہادت کا مرتبہ پایا۔ پھر اس کے ایک ہفتہ کے بعد دوسرے صاحب کا بھی انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے ان کی نماز جنازہ پڑھی اور دفن کر دیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، تم نے ان کے متعلق کیا کہا؟ تم نے اس کو کیا دعا دی؟ حضرات صحابہ نے عرض کیا، ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، ان کی مغفرت فرما اور ان پر رحم فرما اور ان کو اپنے شہید بھائی کے ساتھ ملا دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلے ساتھی کی شہادت کے بعد انہوں نے ایک ہفتہ تک نمازیں پڑھیں، اعمال صالحہ کیے، ان کا کیا ہوگا؟ ان کا اجر و ثواب کہاں جائے گا؟ انہوں نے ان کے بعد روزے رکھے، ان روزوں کا ثواب کہاں جائے گا؟ آگے سنو، آپ نے فرمایا کہ ان دونوں کے درجوں کے درمیان اتنا فرق ہے جتنا کہ آسمان اور زمین کے درمیان فاصلہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے اور اپنی زندگی سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔